बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा पीएमएस सोशल वर्क पेपर 1 का लेक्चर 9 है, सोशल प्रॉब्लम्स। ये थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है, इसलिए हमने इसको पार्ट्स में डिवाइड किया है और ये पेपर 1 का लास्ट टॉपिक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट 2 लेक्चर्स में हमारा जो पेपर 1 है वो कंप्लीट हो जाएगा। आज हम देखते हैं कि सोशल प्रॉब्लम्स इन जनरल क्या होती हैं और अपने नेक्स्ट 2 जो लेक्चर्स होंगे, लास्ट लेक्चर्स पेपर 1 के, उसमें हम देखेंगे कि पाकिस्तान की सोशल प्रॉब्लम्स क्या हैं। व्हाट इज़ सोशल प्रॉब्लम? सोशल प्रॉब्लम्स या समाजी मसाइल जो हैं वो क्या होते हैं? समाजी मसाइल ऐसी कंडीशन या ऐसी सिचुएशन होती है जिसको कम्युनिटी में या सोसाइटी में लोग नाखुशगवार समझते हैं। सोशल प्रॉब्लम जो होती है ये एक ऐसी नेगेटिव कंडीशन का नाम है जिससे जो लोगों की अक्सरियत है ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट होती है और इन्हीं मनफी असरात की बदौलत अवाम के जो रवैये होते हैं, उनके ख़यालात, उनके किरदार और जो रहन-सहन होता है ये नापसंदीदा सूरत इख्तियार कर लेता है। लॉरेंस के फ्रैंक इसकी डेफिनेशन इस तरह करते हैं कि जो सोसाइटी के मेंबर्स हैं या अफराद की बड़ी तादाद उनकी गलती या फिर गलत तर्ज अमल जिसे हम दूर करने या उसको ख़त्म करने की ख्वाहिश रखते हैं या उसको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, ये समाजी मसाइल कहलाता है। उसके अलावा पॉल बी हॉर्टन और जी आर लेस्ली ये कहते हैं कि जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं ये ऐसी कंडीशन का नाम है जिससे लोगों की जो बड़ी तादाद होती है वो इफ़ेक्ट हो और इससे नापसंदीदा तसव्वुर किया जाए। लेकिन इसके बारे में ये ख़्याल भी हो कि इससे कलेक्टिव एफ़र्ट से यानी मुश्तरका जो कोशिशें हैं उससे ख़त्म किया जा सकता है। अब इसके जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं इसके जनरल कॉजेज़ देख लेते हैं। सबसे पहले है इकोनॉमिक कॉजेज़ यानी मौशी असबाब। अब लोगों की जो इनकम होती है, अर्निंग, वो कम होने की वजह से जो उनकी सेविंग्स हैं उसका स्टैंडर्ड जो है वो भी कम हो जाता है। नई इंडस्ट्रीज़ और नई जो प्रोडक्शन यूनिट हैं वो लगाने के लिए हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं होती। इस तरह जो रोज़गार के नए मौके पैदा नहीं होते, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो जाती है और अवाम गुर्बत की चक्की में फँस कर बहुत से मसाइल का शिकार होते रहते हैं। इसके साथ-साथ अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज़ हैं। इससे ये होता है कि अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता जाता है और दोनों तबकों के दरमियान जो है वो काफ़ी डिफ़रेंस आ जाता है। जिसकी वजह से दोनों जो क्लासेस होती हैं इनके दरमियान कशमकश और इख़लाक़ी और समाजी मसाइल जो हैं वो पैदा हो जाते हैं। जो अमीर अफ़राद होते हैं वो अपनी दौलत के नशे में जुर्म करना शुरू कर देते हैं और जो गरीब होते हैं, गरीब बेचारा गुर्बत और अफ़लास के हाथों मजबूर होकर जराइम करने पर की तरफ जो है वो राग़िब हो जाता है। इकोनॉमिक कॉज़ेज़ होते हैं इनकी वजह से जो इग्नोरेंस है वो बढ़ती है। बेगरी बढ़ती है, उसके अलावा ड्रग एडिक्शन का जो है वो इसकी वजह से ज़्यादा होती है, चाइल्ड लेबर इसकी वजह से ज़्यादा होती है। ये जो सारे मसाइल अभी मैंने बयान किए हैं, ये सारे इकोनॉमिक कॉज़ेज़ में आते हैं। नेक्स्ट इज़ पॉलिटिकल कॉज़ेज़ यानी कि सियासी असबाब। किसी भी मुल्क की प्रॉस्पेरिटी उसकी खुशहाली के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी होती है। ताकि जो स्टेट और गवर्नमेंट है वो डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट में कॉन्फिडेंटली अपनी आवाम के मसाइल को हल करने के लिए तमाम जो स्टेट रिसोर्सेज होते हैं उनका भरपूर इस्तेमाल कर सकें और मुल्क की और मुआशरे की बेहतरी और उसकी तरक्की के अमल को तेज़ कर सकें। अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ही नहीं होगी, जो अवामी नुमाइंदे हैं वो ही ईमानदार नहीं होंगे, उनको सिर्फ़ हवस और लालच होगा, कुर्सी और इक़्तिदार का लालच होगा, तो फिर उनके पास वक़्त ही नहीं होगा कि वो अवाम के मसाइल को हल करें, उनकी तरफ देखें, उन्हें सुलझाने का मौका ही नहीं मिलेगा। पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो अपने पर्सनल बेनिफिट्स की खातिर स्टेट पॉलिसीज़ को नाकाम बना देते हैं। अवाम को तालीम और दूसरी जो बेसिक नीड्स हैं, उनसे अवाम जो है वो महरूम हो जाती है। जिसका नतीजा ये होता है कि जो मुल्क की जड़ें होती हैं वो खोखली हो जाती हैं और मुआशरा और अवाम को मसाइल की भट्टी में जलने के लिए छोड़ दिया जाता है।
थर्ड वन इज़ एडमिनिस्ट्रेटिव कॉजेज़। जब एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स में रिश्वत, सिफ़ारिश, बदउनवानी ये आम होगी, तो उसके रिज़ल्ट्स क्या होंगे कि गरीब आवाम को अपने ही बेसिक नीड्स जो हैं, अपने ही बेसिक राइट्स जो हैं, उनसे महरूम होना पड़ेगा। इंसाफ का हसूल जो है वो मुश्किल हो जाता है। अवाम हालात की चक्की में पिसते हुए खुद ही जो है वो बदला लेने की कोशिश करते हैं, इंतकाम और महरूमियों के बदले के लिए कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं। लोगों में जो सुसाइडल थॉट्स का बढ़ता हुआ ट्रेंड है, बल्कि सुसाइडल अटेम्प्ट्स और जो सुसाइड केस आए हैं, वो इन्हीं समाजी मसाइल में पैदा होने वाली शिद्दत का मुँह बोलता सबूत है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल एक गरीब बंदा है, उसके पास सिफ़ारिश नहीं है और उसके पास इतने पैसे भी नहीं है कि वो किसी को रिश्वत दे सके। तो उसकी बात तो मोस्टली केसेज़ में यही होता है कि नहीं सुनी जाती। वो दफ़्तरों के चक्कर काटता है, लाइनों में लगता है, लेकिन उसकी कोई नहीं सुनता। तो बिलाहिर वो गुस्से में या तो हुकूमती इदारों से इंतकाम लेने की कोशिश करता है या फिर वो अपने आप को ही ख़त्म कर लेता है। फोर्थ वन इज़ कल्चरल कॉजेज़। रिलीजियस और कल्चरल वैल्यूज़ जो होती हैं वो किसी भी सोसाइटी को मज़बूत बनाती हैं, उसे स्टेबल बनाती हैं। और अगर हम अपनी सोसाइटी की बात करें तो हमारे मुआशरे में जो इस्लामी तालीमात से दूरी और अपने जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं, उनसे दूरी भी बहुत सी सोशल प्रॉब्लम्स का सबब बन रही है। हमारा जो दीन है वो हमें प्यार, मोहब्बत, अख़ुवत, रवादारी सिखाता है, हमें इंसाफ सिखाता है, हमें ईमानदारी सिखाता है, इख़लाक़ और बुलंद किरदारी का सबक सिखाता है। और हमारे दीन ने हमें ज़हीरा अंदोज़ी से मना किया है, हमें मिलावट से मना किया है। हमें अब हमारे मुआशरे में अगर देखा जाए तो 2 नंबरी और मिलावट तो आम हो चुकी है। इसकी मिसाल दूध में मिलावट लोग आँखों के सामने कर रहे होते हैं। इसी तरह सूद और दूसरी जो सोशल इविल्स हैं, सोशल डिज़ीज़ेज़ हैं, उनके बारे में भी हमारा दीन हमें आगाह भी करता है और हमें रोकता भी है। बच्चों, बुज़ुर्गों, ख़वातीन, उसके अलावा जो एम्प्लॉइज़ होते हैं, म मज़दूर होते हैं, उनके हकूक़ की पासदारी भी हमारा दीन हमें सिखाता है। अब ऐसे में जहाँ जो हुक्मरान हैं, वो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ-साथ जब अवाम के सामने भी जवाबदेह हों, तो उस मुआशरे में जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, उनके पैदा होने के इम्कानात नहीं होते। लेकिन अफ़सोस इस बात का है कि हमारी जो सोसाइटी है, वो अपने मज़हबी और इख़लाक़ी तालीमात को भूल कर अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सी जो हमारे समाजी मसाइल हैं, वो पैदा हो गए हैं। और जिस मुआशरे का वजूद ही लर्ज़ा होगा, तो उस मुआशरे की जो अवाम है, उसकी हालत का अंदाज़ा लगाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब देखते हैं जो जनरल सोशल प्रॉब्लम्स हैं वो क्या-क्या होती हैं। सबसे पहले है पॉवर्टी। पॉवर्टी यानी गुर्बत। गुर्बत एक समाजी मसला भी है और समाजी मसाइल की वजह भी है। उसके बाद आता है चाइल्ड लेबर। आप बस स्टैंड पे देख लें, आप ये जो भट्टे होते हैं, इन पे देख लें, आप जो ये जो होटल्स बने होते हैं, वहाँ पे देख लें, आपको 10 साल से कम उम्र बच्चे नज़र आएँगे। उसकी वजह भी यही है, गुर्बत। गुर्बत के मारे गरीब अवाम अपने छोटे बच्चों को, अपने 10 साल से छोटे बच्चों को काम पर भेजने पे मजबूर है। वरना किसका दिल करता है कि उसके बच्चे स्कूल छोड़ के, जबकि उनकी पढ़ने की उम्र है, उनकी खेलने की उम्र है, ये सब कुछ छोड़ के कमाने निकल जाएँ। थर्ड वन इज़ अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट जो है, ये भी बहुत से जो मसाइल हैं, उसकी वजह भी है और खुद एक बहुत बड़ा मसला है। अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से लोग जो हैं, वो या तो जराइम का शिकार हो जाते हैं या फिर जो मुल्क छोड़ के चले जाते हैं। फोर्थ वन इज़ चाइल्ड मैरिज यानी कम उम्री की शादी। वर्ल्ड वाइडली अगर देखें तो 21% जो लड़कियां हैं उनकी शादी उनके बचपन में ही कर दी जाती है। इसमें जो वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं वो टॉप पे आते हैं। वेस्ट अफ्रीकन कंट्री में जो 75% गर्ल्स होती हैं उनकी शादी 18 साल से कम उम्र में कर दी जाती है।
اور جو خاص طور پہ 36% جو ہوتی ہیں ان کی ایج جو ہوتی ہے وہ 15 سال بھی نہیں ہوتی، اور ان کی یعنی آپ امیجن کریں 15 سال سے بھی کم عمر بچی ہے اور اس کی شادی کر دی جاتی ہے۔ اس سے پھر اور بھی بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، گھریلو مسائل پیدا ہوتے ہیں، معاشرتی مسائل اس سے بڑھتے ہیں، معاشی مسائل اس سے بڑھتے ہیں۔ نیکسٹ از کاسٹ سسٹم۔ ہمارے دین میں تو کاسٹ سسٹم نہیں ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں یہ بن چکا ہے۔ اونچی ذات، نیچی ذات، لوگ جو ہیں اپنی ذات کی اونچا ہونے کی وجہ سے جو لوگوں کے اکارڈنگلی جو ان کو کم ذات لگ رہے ہوتے ہیں ان کو وہ ڈی گریڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے جو دونوں کلاسز ہوتی ہیں، اپر کلاس اور لوور کلاس، ان کے درمیان مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، وہ ایک دوسرے سے نفرت کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جو اپر کلاس ہوتی ہے وہ لوور کلاس سے اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہوئے نفرت کرتی ہے، اور جو لوور کلاس ہوتی ہے وہ اپر کلاس کو اس لیے ان سے نفرت کر رہی ہوتی ہے کیونکہ انہیں یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ ہمارا حق کھا رہے ہیں۔ اس کی میں آپ کو ایک جو کامن اگزامپل ہے وہ یہ دوں، فار ایگزامپل ہماری سوسائٹی میں جس طرح ہمارے ولیجز میں ہوتا ہے، گاؤں میں ایک چودھری صاحب ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بہت ذمہ دار اور کیا سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو گاؤں کا مزدور طبقہ ہوتا ہے جس کو آ، ہم کمی کہہ رہے ہوتے ہیں۔ یہ میں ورڈ اس لیے یوز کر رہی ہوں کیونکہ یہ ورڈ ہماری سوسائٹی میں یوز ہوتا ہے اور یہ عام ہے۔ ان چودھری صاحب کا بیہیویئر جو ہے وہ اس کے ساتھ کیسا ہے، کیسا ہوتا ہے، یہ ہم سب بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ اور ان دو کاسٹ کے درمیان اگر ہم شادی کی بات کریں تو یہ ہماری سوسائٹی میں بالکل ناممکن تصور کیا جاتا ہے۔ الٹریسی ہماری سوسائٹی کا بہت بڑا المیہ ہے۔ الٹریسی اور اگنورینس یہ جو ہیں یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہیں۔ جو سوسائٹی تعلیم یافتہ نہیں ہوتی اس کو ترقی یافتہ بھی کنسیڈر نہیں کیا جاتا۔ جو سب سہارن افریقہ ریجن ہے اس میں جو الٹریسی ریٹ ہے وہ 33% ہے، اور اگر ہم اپنے ساؤتھ ایشیا کی بات کریں تو الٹریسی ریٹ 23% ہے، عرب اسٹیٹس میں 26% ہے، جبکہ جو لیٹن امریکہ ہے وہاں پہ 6% ہے، ایسٹ ایشیا اور پیسیفک میں 4% ہے، اور یورپ اور سینٹرل ایشیا میں 2% ہے۔ اب اگر یہ جو اسٹیٹسٹکس ہیں ان کو مد نظر رکھیں، جہاں پہ الٹریسی ریٹ کم ہے اور لٹریسی ریٹ زیادہ ہے، وہ ایریاز، وہ ریجنز، وہ کنٹریز جو ہیں وہ زیادہ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، اور جہاں پہ الٹریسی ریٹ زیادہ ہے اور لٹریسی ریٹ کم ہے وہ ان ڈیولپڈ یا پھر ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، یا جنہیں ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز کہہ رہے ہوتے ہیں، یہ وہ کنٹریز ہیں۔ نیکسٹ از لو اسٹیٹس آف وومن۔ خواتین جو ہیں وہ تعلیم حاصل کرنے کی وجہ سے بے شک مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں، لیکن آج بھی کہیں نہ کہیں ان کا اسٹیٹس جو ہے وہ لو کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ کہیں وہ غیرت کے نام پہ قتل ہو رہی ہیں، کہیں ان پہ تیزاب پھینکا جا رہا ہے، تو کہیں وہ ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہو رہی ہیں۔ نیکسٹ از جینڈر انیکوالٹی ایٹ ورک۔ یہ پرابلم بھی بہت سی سوسائٹیز میں دیکھنے کو آئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میل اور فیمیل امپلائیز ہیں وہ سیم اپرچونیٹیز اویل نہیں کرتے، یا پھر سیم اپرچونیٹیز جو ہیں وہ انجوائے نہیں کرتے، یعنی ورکنگ کنڈیشنز جو ہوتی ہیں، اس کے علاوہ ورکنگ آورز اور پے وغیرہ جو ہوتی ہے ان میں ڈفرینس آ رہا ہوتا ہے۔ یہ چیز پاکستان میں تو اتنی کامن نہیں ہے اور نہ ہی دیکھنے کو مل رہی ہے اتنی، لیکن یہ چیز کچھ یورپین کنٹریز میں اور ساؤتھ افریقہ میں، خاص طور پہ ساؤتھ افریقہ میں جینڈر ڈسکریمنیشن ایٹ ورک پلیس ایگزسٹ کرتی ہے۔ نیکسٹ از ڈوری سسٹم، یعنی کہ جہیز کا نظام۔ اب ہر کوئی ایک جیسا جو جہیز ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ ہمارے معاشرے نے شادیوں کو اس قدر مشکل بنا دیا ہے کہ والدین جو ہیں وہ پیرنٹس جو ہیں اپنی بچیوں کی شادی کرنے کے لیے قرضے لیتے ہیں اور ساری زندگی ان قرضوں کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں۔ وہ مجبور ہوتے ہیں، ان پہ سوسائٹل پریشر ہی اتنا ہوتا ہے، اگر نہ دیں تو ان موسٹ آف دی کیسز جو کیس اسٹڈیز سامنے آئی ہیں جو جہیز کی وجہ سے بچیوں کو جلایا گیا ہے۔
اپنی بیٹیوں کو سکھ اور سکون کی زندگی مہیا کرنے کے لیے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ یہ کڑوا گھونٹ بھی پی جاتے ہیں۔ نیکسٹ از ستی پریکٹس۔ بہت سی سوسائٹیز میں یہ جو پریکٹس ہے یہ عام تھی، یعنی اگر کسی کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو وہ جو فیمیل ہے اسے بھی اس کے ساتھ ہی جلنا پڑتا ہے۔ یہ وہ ہندو سوسائٹی میں ایسا ہوتا تھا، لیکن اب راجا رام موہن رائے نے یہ جو پریکٹس ہے اس کو ختم کروا دیا۔ نیکسٹ از الکوہولزم۔ الکوہولزم جو ہے وہ اس سوسائٹی کا بہت بڑا المیہ ہے۔ اس سے نہ صرف انسان معاشی طور پر کمزور ہوتا ہے بلکہ معاشرتی طور پر بھی اکیلا ہو جاتا ہے۔ موسٹ آف دی کیسز فیملی جو ہے وہ اس بندے کو چھوڑ دیتی ہے۔ نیکسٹ از سپرسٹیشن۔ سپرسٹیشن بھی ہماری سماجی مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے۔ اس سے لوگوں میں جہالت جو ہے وہ عام ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ کالی بلی کا راستہ کاٹنا۔ کالی بلی کے راستے کاٹنے سے کیا پرابلم ہو سکتی ہے کسی کو؟ جو انسان کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، جو انسان کی زندگی میں آزمائشیں آتی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، تو ہماری زندگی کے مسئلے مسائل تو بہت دور کی بات ہیں۔ یہ جو سپرسٹیشنز ہیں ان پہ یقین کر کے ہم اپنا ہی ایمان کمزور کر رہے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ از سینیٹیشن اینڈ کلیننس۔ جب کسی معاشرے میں یا کسی ملک میں صفائی کا نظام نہیں ہوگا، سینیٹیشن پراپر نہیں ہوگی، تو نیشنلی انٹرنیشنلی اسی جو قوم ہے اس کا ہی امیج خراب ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایئر پولوشن، واٹر پولوشن، اس طرح کے کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کے نتائج جو ہیں وہ ان دی لانگ رن ملتے ہیں۔ نیکسٹ از ریلیجیس کنفلکٹس۔ فرقوں کے درمیان جو مذہبی تنازعات ہیں اس کی وجہ سے بھی معاشرے میں انتشار پیدا ہوتا ہے۔ شیعہ سنی کی جنگ ہمارے سامنے ہے۔ اس کے علاوہ جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا شری لنکن امپلائی کے ساتھ، انتہائی افسوسناک واقعہ تھا۔ اس نے نہ صرف ہمارے ملک کی امیج کو ڈیمیج کیا ہے بلکہ مسلم امہ کے امیج کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی ہے۔ نیکسٹ از بیگری یعنی گداگری۔ گداگری بہت بڑا المیہ ہے ہمارے معاشرے کا۔ مثال کے طور پہ آپ کہیں جاتے ہیں تو آپ کی گاڑی کے پاس جو ہے 8-10 بچے کھڑے ہو جاتے ہیں مانگنے کے لیے۔ جو لوگ چل پھر لیتے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، وہ کام کاج کر سکتے ہیں، وہ بھی اس میں پڑھ کر معاشرے کا برا حال کر رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ ایک طرح سے پروفیشن بن چکا ہے، یہ پیشہ بن چکا ہے۔ جو ضرورت مند مانگتا ہے بالکل اسے دینا چاہیے، اس کی مدد کرنی چاہیے، لیکن مدد اس طرح کرنی چاہیے کہ مثال کے طور پہ کوئی عورت ہے، اس کو مدد کی ضرورت ہے تو آپ اسے سلائی مشین لے کے دے سکتے ہیں، یا پھر آپ اسے کوئی چھوٹا سا بزنس کروا سکتے ہیں جو وہ گھر سے شروع کر سکے، تاکہ آئندہ اسے کسی سے بھی مانگنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اسی طرح اگر کوئی میل ہے تو اسے آپ کوئی سٹال لگا کے دے سکتے ہیں، کوئی فروٹ کا سٹال لگا کے دے سکتے ہیں، یا پھر کوئی چپس وغیرہ اس طرح کا کوئی سٹال لگا کے دے سکتے ہیں تاکہ وہ اپنا روزگار جو ہے وہ شروع کر سکے۔ لاسٹ ون از جوونائل ڈیلنکوینسی، یعنی 18 سال سے کم عمر جو بچے ہوتے ہیں وہ جو جرائم کا شکار ہو جاتے ہیں یا جو جرائم میں پڑ جاتے ہیں۔ اب اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پور سوشو اکنامک سٹیٹس ہو سکتا ہے، انڈیفرنس ایٹیٹیوڈ آف پیرنٹس ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ فیلنگز آف انفیریٹی کمپلیکس جو ہے، اس کے علاوہ لیک آف اٹینشن ہے، اور اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی سائیکولوجیکل ایشوز ہوتے ہیں بچوں میں جو اس کی وجوہات بنتے ہیں، جیسے ڈپریشن، فیئر، کمپلیکسز ہیں، اس کے بعد ایکسیسو ایگریشن۔ ان کی وجہ سے بچے جو ہیں وہ مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ اب جنرل پروپوز سولوشن دیکھ لیتے ہیں۔ سوشل کیورز کیا ہو سکتی ہیں؟ سوشلی ہم ان پرابلمس کو کیسے ڈیل کر سکتے ہیں؟ فرسٹ ون از اویئرنیس بائی میڈیا۔ میڈیا کے تھرو کمپینز چلا کے، میڈیا کا بہت بڑا رول ہوتا ہے کسی بھی سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ میں۔ میڈیا کوئی اویئرنیس میسج جو ہے وہ چلا کے
सोसाइटी को गाइड कर सकता है। उसके अलावा हमारे जो ड्रामाज़ बनते हैं, जो मूवीज़ बनती हैं, उसमें इस तरह के टॉपिक्स लाए जाएँ, जिससे मुआशरे की इस्लाह हो सके। सेकंड वन इज़ फाइनेंशियल सिक्योरिटी। फाइनेंशियल सिक्योरिटी जब तक लोगों को नहीं होगी, तब तक लोग जो है इस तरह के मसले-मसाइल का शिकार होते रहेंगे। कोई जॉब, कोई बिज़नेस कोई भी छोटा-मोटा कुछ इस तरह का जब तक नहीं होगा उनके लिए, वो लोग जो हैं वो सोशल प्रॉब्लम्स का सामना करते रहेंगे। नेक्स्ट इज़ सोशल जस्टिस। लोगों को जब इंसाफ नहीं मिलता, तो वो कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं। जब कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं, तो मुआशरे के मसाइल जो हैं वो बढ़ते हैं। अगर मुआशरा अवाम को इंसाफ मुहैया करे, तो इन मसाइल से बचा जा सकता है। नेक्स्ट इज़ फुलफिलमेंट ऑफ बेसिक नीड्स एंड प्रोवाइडिंग फूड, क्लॉथ, शेल्टर, एजुकेशन। बेसिक नीड्स क्या होती हैं? रोटी, कपड़ा और मकान। अगर किसी को रोटी, कपड़ा और मकान ये चीज़ें मिल रही हैं, सफ़ेद पोश लोगों को या वो लोग जो पॉवर्टी लाइन से नीचे ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, उनकी कोई ये बेसिक नीड्स मुआशरा प्रोवाइड कर रहा है या एनजीओज़ इसके लिए काम कर रही हैं, तो इन मसाइल में कमी लाई जा सकती है। उसके अलावा रिफॉर्मिंग स्कूल एज़ वेल एज़ मदरसा एजुकेशन, तालीम को आम किया जाए, जो मदरसा एजुकेशन है, उसमें भी थोड़ी-सी डेवलपमेंट लाई जाए, थोड़ी-सी मॉडिफ़िकेशन की जाए। इससे इल्लिटरेसी में कमी आएगी, हमारा लिटरेसी रेट ऊपर जाएगा। उसके अलावा हमारे जो स्कॉलर हैं, एजुकेशनिस्ट हैं और हमारी जो ख़वातीन हैं, इनका मुआशरे में पॉज़िटिव रोल मुआशरे को डेवलपमेंट की तरफ ले जा सकता है। उसके अलावा डेवलपमेंट प्रोग्राम्स बनाए जाएँ, वो हेल्थ डिपार्टमेंट्स में हों, वो एजुकेशन डिपार्टमेंट्स में हों, वो रिलीजियस डिपार्टमेंट्स में हो। इनसे भी जो समाजी बुराइयाँ हैं, उनसे छुटकारा हासिल किया जा सकता है। नेक्स्ट इज़ इकोनॉमिक क्योर्स। हमारी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ होती हैं, उसमें कंसिस्टेंसी नहीं होती। मिसाल के तौर पर एक गवर्नमेंट आती है, वो अपनी पॉलिसीज़ बनाती है। किसी भी पॉलिसी को बनते, उसको इम्प्लीमेंट होते, मॉनिटर होते एक अरसा दरकार होता है। उतनी देर में जो पिछली गवर्नमेंट है, उसका टेन्योर ख़त्म हो जाता है और न्यू गवर्नमेंट जो होती है, वो आ जाती है। और वो पिछली गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स जो होती हैं या उसकी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ होती हैं, उसको ख़त्म करके अपनी पॉलिसीज़ बना देती हैं, जिसकी वजह से जो मुआशरा होता है या मुल्क वो नए सिरे से काम शुरू हो जाता है उसमें। इस वजह से वो सोसाइटी जो होती है, वो कंट्री जो होता है वो अनस्टेबल हो जाता है इकोनॉमिकली। अगर हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ में कंसिस्टेंसी होगी, नई आने वाली जो गवर्नमेंट है, वो पिछली गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को कंटिन्यू रखे और उन पॉलिसीज़ को मुकम्मल करे, तो मुआशरा जो है वो तरक्की करेगा, मुआशी इस्तेहकाम आएगा मुआशरे में और बुराइयों से निजात मिलेगी। सेकंड वन इज़ कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स। कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स जो हैं वो उसकी वजह से बिजली की पैदावार ज़्यादा होगी, इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो ज़्यादा काम करेंगी, ना सिर्फ़ काम करेंगी बल्कि जो नई इंडस्ट्रीज़ हैं उनकी बुनियाद भी रखी जाएँगी, जिसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट के चांसेस जो होते हैं वो बढ़ते हैं, जॉब अपॉर्च्युनिटीज़ आती हैं और मुआशरा जो है वो स्ट्रॉन्ग होता है। एक्सप्लोरिंग नेचुरल रिसोर्सेज़। हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज़ को एक्सप्लोर करें, अगर उनको ईमानदारी से यूज़ करें, तो वही बात आ गई अपॉर्च्युनिटीज़ जो हैं, जॉब अपॉर्च्युनिटीज़, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्च्युनिटीज़ ज़्यादा होंगी। उसके अलावा मुल्क जो है वो तरक्की की राह पर गामज़न होगा। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम या फिर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज़। जब रिसोर्सेज़ की या इनकम की डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अपर क्लास और लोअर क्लास में इक्वल होगी, यानी ऐसी पॉलिसीज़ होंगी कि अमीर अमीर-तर नहीं होगा और गरीब गरीब-तर नहीं होगा, तो मुआशरे में से बहुत सी जो बुराइयाँ हैं, बहुत सी अखलाकी बुराइयाँ, बहुत सी समाजी बुराइयाँ जो हैं वो ख़त्म हो सकती हैं। स्ट्रिक्ट अकाउंटेबिलिटी ऑन फंड यूटिलाइज़ेशन। जो फॉरेन फंडिंग्स हो रही होती हैं,
ان پہ اگر اکاؤنٹیبلٹی ہو، اسٹرکٹ اکاؤنٹیبلٹی ہو، پتہ ہو کہ فنڈ جو ہے وہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں پہ یوز ہو رہا ہے، آیا یہ حق حقداروں تک پہنچ رہا ہے یا نہیں، تو معاشرہ ان برائیوں سے پاک ہو سکتا ہے۔ لاسٹ ون از ٹیکنیکل اینڈ ریسرچ بیسڈ ایجوکیشن۔ ٹیکنیکل اور ریسرچ بیسڈ ایجوکیشن جو ہے وہ ہمارے معاشرے کو بہت آگے تک لے جا سکتی ہے۔ انڈیا کی بات کریں تو انڈیا 5th لارجسٹ اکانومی بن چکا ہے۔ ان کے پیچھے ان کی مین ریزن ٹیکنیکل اور ریسرچ بیسڈ ایجوکیشن ہے۔ انڈیا ہم سے ایجوکیشن میں، ہم سے ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہے، جو اس کی ترقی کا سبب ہے۔ آپ گوگل کے سی ای او کو دیکھ لیں، سندر پچائی انڈین ہے۔ جو ٹاپ کمپنیز ہیں اکراس دی ورلڈ، ان میں موسٹ آف دی سی ای اوز انڈین ہیں۔ اس کے پیچھے ان کی ٹیکنیکل اور ریسرچ بیسڈ ایجوکیشن ہے۔ اور اگر ہم اپنی سوسائٹی کی بات کریں، پاکستان کی بات کریں، تو انفارچونیٹلی ہمیں کوئی بھی پاکستانی ان پوسٹ پہ نظر نہیں آتا۔ اس کے پیچھے لیک آف ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے، لیک آف ریسرچ بیسڈ ایجوکیشن ہے، اور ہم جو ہیں وہ کریمنگ کر کے، رٹا مار کے 1100 میں سے 1100 نمبر لینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ ان چیزوں پہ ہماری سوسائٹی کو بھی، اور وہ سوسائٹیز جن میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کی کمی ہے، ان کو ان چیزوں پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکچر نمبر 9 یہیں تک تھا، سوشل پرابلمز جو ہیں پارٹ 1۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم سوشل پرابلمز آف پاکستان ڈسکس کریں گے ڈیٹیل میں، جو ہمارے سلیبس میں انکلوڈیڈ ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اینڈ ڈونٹ forget ٹو کمنٹ۔ تھینک یو۔